रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों बार दुरूद नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, सबसे पहले तो आज के इलेक्शन के हवाले से जो 20 हल्कों में हुआ, उसके लिए PTI ने बड़ी वाज़ेह अक्सरियत हासिल की। बेशुमार ख़बरें हैं, बेशुमार उस पर तबसरे हैं। मेरा ख्याल है आप लोग सुन भी रहे होंगे, सुनते भी हैं। मैं खैर उस पर तो आज बात नहीं कर रहा। तो बहरहाल जो भी जीते, अल्लाह करे वो पाकिस्तान की सलामती के लिए बेहतर हो, पाकिस्तान के लिए बेहतर हो, आलम इस्लाम के लिए बेहतर हो। तो आज मैं थोड़ा सा, क्योंकि वो दोस्त अब आप सोशल मीडिया पे पूछ लेते हैं, फ़ोन पे पूछ लेते हैं, या वैसे हमारी जब डिस्कशंस होती हैं तो हम एक दूसरे के साथ बैठ के इस पे तबसरा करते हैं, बात करते हैं कि जो भी किस पार्टी से ताल्लुक़ रखता है वो किस वजह से उसके साथ है। तो किसी भी पार्टी के साथ हों, कोशिश करें कि मुखालफत की जो हद है, वो लिमिट, वो एक ऐसी हो जिसमें अखलाकियत से ना बंदा गिरे, और ऐसी मुखालफत ना हो जो हमारे अपनों के साथ रिश्ते तोड़ दे। तो इसी तरह मैं ज़ाती तौर पर मैं अपनी बात कर रहा हूँ कि मैं PTI की सपोर्ट करता हूँ, क्योंकि इमरान खान साहब की वजह से। इमरान खान साहब मैं क्यों सपोर्ट करता हूँ, मैं आपको उसके बारे में बता देता हूँ कि अक्सर लोग पूछते हैं, मगर इसका मतलब ये नहीं कि मैं दूसरों का मुखालिफ हूँ। मैं किसी का मुखालिफ नहीं हूँ। मैं सिर्फ दुआ करता हूँ अल्लाह की बारगाह में कि हमारे पाकिस्तान के लिए, ओवरऑल आलम इस्लाम के लिए, इस खत्ते के लिए जो भी बेहतर है अल्लाह ताला उसको हुक्मरानी अता करे, और जो हमारे लिए बेहतर नहीं है अल्लाह ताला हमें उससे निजात दे। तो मेरा यही, हाँ अलबत्ता एज़ आ ह्यूमन बीइंग, एज़ आ एक वर्कर या एक आम आदमी या एक जर्नलिस्ट या एक एनालिस्ट, या जो भी एक मेरा मकाम है आपके नज़र में, भाई का है, दोस्तों का है, या कोई भी है, मैं अपनी एक राय रखता हूँ। और मैं जिस तरह दूसरों की राय का एहतराम करता हूँ, इसी तरह मैं तवक्को करता हूँ कि आप भी मेरी राय का एहतराम करेंगे। हालांकि मेरे बहुत सारे दोस्त वो दूसरी पार्टियों में हैं, नून लीग में हैं, मैं PTI को सपोर्ट करता हूँ, मगर मैं मुखालफत नहीं करता किसी की। मुखालफत बराए मुखालफत नहीं होनी चाहिए। दोस्त करते हैं, बहुत सारे करते हैं, उनका अपना अंदाज़ है। मेरा तरीक़ाकार ये है कि मैं किसी के साथ मुखालफत नहीं करता, मैं PTI की सपोर्ट करता हूँ। उसकी वजह है, जिस तरह आप लोग समझते हैं कि पाकिस्तान, मतलब हर बंदा ये समझता है कि जिसको वो सपोर्ट कर रहा है वो पाकिस्तान के लिए बेहतर है, शायद उनकी ज़ात के लिए बेहतर हो। मेरा कोई भी ज़ाती तौर पे अपना कोई भी बंदा, मेरा कोई रिश्तेदार, मेरा कोई दोस्त PTI में नहीं है जो इलेक्शन लड़ रहा हो, या जिसको सपोर्ट करने से हमें कोई ज़ाती फ़ायदा हासिल हो सकता हो। मेरे ख्याल में अगर कोई ज़ाती फ़ायदा हासिल होता है तो वो शायद किसी नून लीग के बंदे से हो सकता है। मैं ज़ाती फ़ायदा, मुझे नहीं लगता कि किसी PTI से बंदे से होता है, कम से कम मुझे तो किसी पार्टी से नहीं हुआ, क्योंकि मैं एक अच्छी तालीम रखने के बावजूद एक प्राइवेट मुलाजमत की है, तो इतना ताल्लुक़ होने के बावजूद मैं कोई सरकारी मुलाजमत भी हासिल नहीं कर सका। मैंने MA भी किया हुआ है, MSc भी की हुई है मास कम्युनिकेशन में, और मेरे इसके साथ मेरा ख्याल है कि मेरे पास इतने डिप्लोमे डिग्रियाँ हैं कि मेरा ख्याल है कि मेरी एक अलमारी भरी हुई है। बहरहाल इस पर बात नहीं करता, मैं वैसे आपको बता रहा हूँ कि जो मेरा नज़रिया, जिसकी वजह से मैं इमरान खान का सपोर्ट करता हूँ, वो बड़ी सिंपल बात है। वो ये है कि मेरी ज़ात समझती है, या मेरा ख्याल है कि आलम इस्लाम के इत्तेहाद के लिए अगर कोई काम कर सकता है तो वो इमरान खान है। हमारे मुल्क से जो इदारे हैं ठीक कर सकता है तो वो इमरान खान है, और कोई कारकर्दगी दिखा सकता है डेवलपमेंटल सतह पे। एक और चीज़ है, एक है कि एज आ होल आपका नज़रिया क्या है। मैं नज़रिए पे बात करता हूँ, और नैरेटिव जो इमरान खान साहब का कामयाबी है, हमेशा उन्होंने नैरेटिव बनाया, उसको उन्होंने प्रमोट किया, कामयाबी हासिल की, यही उनका कमाल है। और मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि इमरान खान साहब जो हैं, क्योंकि वो आलम इस्लाम की इत्तेहाद की बात करते हैं, उनका ख्याल ये है, वो ये चाहते हैं कि हम जितने इस्लामी मुल्क हैं सब इकट्ठे हों, हमारा एक मकाम हो, हम डिपेंडेंट ना हों, हम इंडिपेंडेंट हों। वो चाह रहे थे, आप लोगों को पता होगा, जब मलेशिया कॉन्फ्रेंस में जा रहे थे तो उनका एक नज़रिया था, मगर ज़ाहिर बात है जब बंदा हुकूमत में होता है तो उनकी कुछ लिमिटेशंस भी होती हैं। आलमी सतह पे कुछ ऐसे मामला चल रहे होते हैं जैसे आपने एज अ नेशन उसको देखना होता है, सफारती महाज देखने होते हैं। तो एक तो ये है। दूसरा ये है कि आप लोग जानते हैं कि जैसे अमेरिका है, यूरोप है, अमेरिका ने यूरोपीय ममालिक पे खर्च किया, उनको ऊपर लेके आया, खित्ते में तरक्की हुई, वो हम पे इस वक्त हुक्मरानी करते हैं, एक बड़े लंबे अरसे से कर रहे हैं। इमरान खान साहब का ये विजन था कि हम इस खित्ते को ऊपर लेके आएँ, जो हमारा खिता है, जिसमें पाकिस्तान है, तुर्की है, मलेशिया है,
انڈونیشیا ہے، چائنا ہے، روس ہے، دیگر ممالک ہیں، عرب ممالک کو ہم ساتھ ملا کے ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہمارا خطہ ترقی کرے ایز اے ہول، اور یہ عمران خان کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا، کیونکہ ہر بندے کی سوچ لمیٹڈ ہے۔ کوئی پسند کرتا ہے کہ جی ہمارے گھر کے سامنے سڑک اچھی ہو، کوئی یہ پسند کرتا ہے کہ جی ہمارے لاہور کی سڑکیں اور ہمیں پھول بوٹے نظر آئیں، کوئی یہ چاہتا ہے کہ جی کراچی بہتر ہو جائے، دہشت گردی ختم ہو جائے، ہونی چاہیے، یہ بھی ہونا چاہیے، چیزیں سستی ملنی چاہیے، عوام کو سکھ کا سانس لینا چاہیے۔ مگر جب آپ ایک مشن پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، ایک بڑے ریولیوشنری جو آپ کا جب نظریہ ہوتا ہے، تو پھر آپ کو کچھ قربانی دینی پڑتی ہے، اور میرا خیال ہے کہ ہم قربانی دیے بغیر ہی حاصل کرنا چاہتے ہیں سب کچھ، تو ٹھیک ہے، اس کے لیے بھی ہونا چاہیے۔ عمران خان صاحب نے ثابت کیا کرونا کے دور میں، جب انہوں نے حکومت لی، کرونا کا دور تھا، انہوں نے سارے معاملات کو بڑا ایک ٹیکل کیا، فیس کیا، ان کو کاؤنٹر کیا اور معاملات کو بسلوبی چلایا۔ اس کے بعد سازش ہوئی، یہ بھی ایک حقیقت ہے، رجیم چینج ہوا پاکستان میں، رجیم چینج ہوا، اور امریکہ کرتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ کوئی دو رائے نہیں ہے، اور نہ ہی اس پہ بہام ہونا چاہیے، یہ ایک حقیقت بات ہے۔ تو اس کو پاکستانی لوگوں نے بڑا سیریس لیا، کیونکہ عوام میں عمران خان صاحب نے جو شعور پیدا کیا تھا ایک حقیقی آزادی کی جنگ کا، کرپشن کے خاتمے کا، عالم اسلام کے اتحاد کا، اس خطے کو اوپر لانے کا، عوام نے اس بات کو سمجھا، اور میں بھی اسی لیے اس کے ساتھ ہوں کہ وہ اس کے لیے کرتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ اس کو ضرورت ہے پیسے کی، اس کو ضرورت ہے شہرت کی، اس کو شہرت کی ضرورت نہیں ہے، آپ اس کو سیاست سے نکال کے دیکھ لیں، وہ ایک بہت عالمی شہرت یافتہ انسان ہے۔ پیسے کی بات کریں، جو میں سمجھتا ہوں اس کو پیسے کی ضرورت ہے ہی نہیں، وہ جہاں اس کی شادی ہوئی ایک بہت امیر خاندان ہے، تو میرا نہیں خیال کہ وہ کرپشن کرے گا۔ کس لیے کرے گا کہ اس بندے نے تو اپنی زندگی میں جو ایک اس کی جتنی جائیداد ہے، اس نے باقاعدہ وصیت لکھی ہوئی ہے، باقاعدہ پبلک ہے وصیت، کہ اس نے جتنا بھی ہے سب کچھ شوکت خانم کو ڈونیٹ کر دیا، اور وہ بندہ ہے جس نے سیاست میں آنے سے پہلے بہت کچھ کیا۔ ہمارے کرکٹ کی دور اس کا دیکھ لیں، وہ بالکل ایک نیوٹرل آدمی تھا، اس نے کبھی کرپشن نہیں کی، کبھی کوئی ایسی میرا خیال میچ فکسنگ نہیں کی، میچ جیتے، اور سیاست میں آنے سے پہلے بڑے کام کیے، نمل یونیورسٹی بنائی، شوکت خانم کے 3 ہسپتال، ایک ہسپتال اس وقت بنایا، 2 بعد میں بنائے، اور وہ پاکستانی اور باہر کی جو فنڈنگ ہوتی ہے، جتنا بھی اس کو ڈونیشن آتا ہے شوکت خانم کے نام پہ، اس پہ اس نے کام کیا، اور وہ نو ڈاؤٹ عوامی فلاح کے لیے کام کر بھی رہا ہے، ہو بھی رہا ہے۔ لہٰذا میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں اس کے میں نے ہر پہلو سے جائزہ لیا، تو مجھے یہ دوسروں سے بہتر لگا یہ بندہ، تو میں اس لیے اس کو سپورٹ کرتا ہوں۔ میں نے 2018 میں ان کو ووٹ دیا تھا، اور میرا ارادہ ہے کہ میں آئندہ الیکشن میں بھی عمران خان صاحب کو ووٹ دوں گا۔ اگر کوئی مجھ سے اختلاف رکھتا ہے تو وہ اس کا حق ہے، مگر اگر میری اپنی رائے ہے تو میری رائے کا احترام کرنا چاہیے۔ یہ وہ جواب ہے جو اکثر آپ نے میرا حال پوسٹ کرتے ہیں، لوگ مجھے سوال پوچھتے ہیں، تو میں ضرور اس کا حق رکھتا تھا، میں نے جواب دیا ہے۔ اصل ریزن یہ ہے جو میں نے بیان کر دی ہے عمران خان صاحب کے ساتھ ہونے کی، تو اگر آپ کو سمجھ آتی ہے تو آپ ساتھ دیں، اگر آپ کو یہ چیز سمجھ نہیں آتی ہے، آپ سمجھتے ہیں کوئی اور پاکستان کے لیے بہتر ہے، ہم پاکستان، عالم اسلام اور اس خطے کی خوشحالی کی بات کرتے ہیں، ہمارے اس خطے کو اوپر آنا چاہیے، اور یہ کوئی بھی لے کے آئے، میں سمجھتا ہوں کہ کوئی عمران خان لا سکتا ہے، لہٰذا میں عمران خان کا ساتھ دے رہا ہوں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔